Kalimera. Kalimera. Kalimera Europe. कालीमेरा, अ वेरी गुड मॉर्निंग और सुबह बखैर। मैं आपकी होस्ट शगुफ्ता मिसेस शगुफ्ता इजहार और मेरे साथ एज यूजुअल मौजूद हैं बबलू। एक खूबसूरत सुबह लेकर हम लोग आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। हमारे साथ बहुत खूबसूरत मेहमान हैं, उनको हम अपने प्रोग्राम में मॉर्निंग शो में खुश आमदेद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मिर्ज़ा अमजद जान साहब, उनकी वाइफ मिसेस अमजद और उनका एक प्यारा सा बेटा आकाशा अमजद। मेरा दोस्त है प्लीज। अच्छा जी, ये बबलू का दोस्त है। अभी देखेंगे ना कितनी गपशप लगती है। ओके जी, प्रोग्राम शुरू करते हैं। प्रोग्राम के शुरू में हमारे पास बहुत ही प्यारी नात है जो आकाशा अमजद तैयार करके आए हैं और बहुत ही मीठी ज़बान सराइकी में है। मेरा ख्याल है कि आकाशा पहली दफ़ा पढ़ोगे सराइकी में? पहले भी पढ़ते हो ना सराइकी में? जी प्रैक्टिस है जी प्रैक्टिस है। चलो जी, बहुत प्यारी सी नात है, सुनते हैं सराइकी में। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी खोशे। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी होशे। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी होशे। नी सोने दा मुखरा नूरानी नूरानी तू तकदी तेरे चुमेंदी भी होशे। नी सोने दा मुखरा नूरानी नूरानी तू तकदी तेरे चुमेंदी भी होशे। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी होशे। उंगली ना पाके तवेरे दे अंदर खुदा दे सजन्नू टुरेंदी भी होशे। उंगली ना पाके तवेरे दे अंदर खुदा दे सजन्नू टुरेंदी भी होशे। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी होशे। आखिरी शेर है और बहुत ही खूबसूरत शेर। नवा के सजा के ते कजला भी पाके नवा के सजा के ते कजला भी पाके तू ठोडी हिला के हसेंदी भी होशे। नवा के सजा के ते कजला भी पाके तू ठोडी हिला के हसेंदी भी होशे। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरा तू सदके तू मदनी दा झूला झूलेंदी भी होशे। जज़ाकल्लाह। देखा माशाल्लाह, कितनी प्यारी भी नात पढ़ी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे भी आती है नात। मैं भी किसी दिन आपको सुनाऊंगा ना। अच्छा, ऐसा करते हैं नाज़रीन के दो जो हैं हम फिक्रे कोई अच्छी सी कोई नात के मैं बाद में सुनाऊंगा ना मिस। बाद में सुनाओगे? जी, पक्की बात है। हम तो जी। समझे थे सिर्फ बबलू को गाने ही आते हैं। नहीं, मुझे नात भी आती है, मुझे मिली नगमे भी आते हैं, मुझे सब कुछ आता है। माशाल्लाह। आकाश आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, बहुत प्यारी नात आपने पढ़ी। अभी हमारे पास न्यूज़ है फ्रेश, आज की ताज़ा ताज़ा खबरें, जिसके लिए हम जो हैं जाएंगे बशीर शाह साहब की तरफ। आज सुबह माशाल्लाह बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है। हमारे साथ जो फैमिली है बिल्कुल इनका इंट्रोडक्शन जो है मैं ख़बरों के बाद इंशाल्लाह ताला सारा डिटेल में करवाऊंगी। इनकी बड़ी सर्विसेज हैं पाकिस्तानियों के लिए यहाँ पर और एक लॉन्ग पीरियड इन्होंने ग्रीस में गुजारा है, लेकिन हम वो डिटेल देखेंगे बाद में। पहले हम चलते हैं न्यूज़ की तरफ। शुक्रिया। मुस्तफ़ा नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वीनस अहलास के प्रोग्राम कालीमेरा यूरोप में ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ बशीर शाह। आज 15 मई है और सने हिजरी 2011। तारकीन वतन के खिलाफ यूनान की इंतहा पसंद तंजीमों की हंगामा आराई
कल खतरे कम रही, लेकिन एथेंस के मरकजी इलाकों में ताजर बरादरी गाहक ना होने की बिना पर काफ़ी परेशान रहे। हंगामों के खौफ से लोग ज़्यादातर अपने अपने घरों में मसरूफ़ रहे। यूनान के जजीरा क्रीती में मदद चाहता हूँ ज़राअत पेशा गैर मुल्की मजदूर को नामालूम गैंग ने तशद्दुद का निशाना बनाया और ज़ख्मी हालत में खेतों में फेंक दिया। मुकामी शहरियों ने उसे हस्पताल मुंतकिल किया और उसकी जान बचा ली गई। मुआशी बहरान में पिछले वाले राहो अली कैंट गोजरावाले के रहायशी 21 साल मोहम्मद अली वल्द अब्दुल हफीज रहमानी, जो कि अरसा दराज से नहीं बल्कि 1.5 साल से यहाँ मौजूद थे, काम ना मिलने की वजह से परेशानी के आलम में खुदकुशी कर बैठे। नमाज जनाजा के बाद डेड बॉडी पाकिस्तान रवाना कर दी गई। यूनान के वजीर खारजा मिस्टर दिमित्री ने हफ्ता के रोज अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी अमले के साथ लिबिया के मुताल्लिक़ बातचीत करते हुए इस बात का इजहार किया कि अगले हफ्ते इंसानियत की बुनियादों पर खाना जंगी के मुतासरीन के लिए बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान एक बहरी जहाज़ में रवाना किया जाएगा। यूनान के हुकूमती अदारों को ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर की जानब लाने के प्रोग्राम को तरजीह दी जा रही है ताकि मुआशी बहरान का हल जल्द से जल्द तलाश किया जा सके। इसका इजहार यूनान के वज़ीर आज़म योर्गो पापांद्रेओ ने हफ्ते के रोज इटली के एक अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा। यूनिवर्सिटी ऑफ नोट्री डेम ऑस्ट्रेलिया के हालिया सर्वे के मुताबिक यूनानी जबान ताहाल ऑस्ट्रेलिया में दर्जा अव्वल की हैसियत की हामिल है। यूनान में सयाहों की आमद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ये साल यूनान के लिए इस साल भी अवलियत रखता है क्योंकि मुआशी बहरान को कदर कम करने के लिए सयाहों से होने वाली ताजर बरादरी को जो क़ुव्वत हासिल होगी वो हुकूमत के लिए भी फ़ायदेमंद होगी। मशरक़ वस्ता में हालात ख़राब होने की वजह से ज़्यादातर सयाह यूनान का रुख कर रहे हैं और हुकूमती इदारे इस मौके को ज़ाया नहीं करने देना चाहते। पंजाब और खैबर और उसके साथ आज़ाद कश्मीर में मुख्तलिफ इलाकों में ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए। एबटाबाद ऑपरेशन पर एहतजाज, पाकिस्तान ने मालूमात का तबादला बंद कर दिया। एक रिपोर्ट, तालिबान और जो अरब शेख थे वो किससे मिलते रहे, ये रिपोर्ट जो है उसामा बिन लादेन के मुतल्लिक है और बरतानवी अखबार की रिपोर्ट शाया हुई। अमेरिका IMF के सरबरा डोमेनिक गिरफ्तार कर लिए गए। खसारे में कमी के लिए हुकूमती कटौतियों के हक में वस्ती लंदन में मुजाहरा। स्पेन के सुपरमार्केट में बरतानवी मुहिम खातून का कत्ल। बरतानिया NHS ये सेहत के मुतल्लिक है जिस तरह हमारा अस्ट्रेलिया है। इस्लाहात और लाजमी सर्विसेज को तबाह कर देंगी, ये हेल्थ प्रोफेशनल का बयान है। ओपन डोर इमिग्रेशन ने बरतानवी गरीबों को गरीबतर बना दिया है और इसका अदाद शुमार के मुताबिक ये रिपोर्ट दी गई। आर्मी बरादरी की आगाही के लिए मसला कश्मीर मीडिया पर मौसर अंदाज में पेश करना होगा। बरतानिया में मुकीम 8 लाख कश्मीरियों की यकजा आवाज। यमन, कबायलियों का इंतकामी हमला, 6 फौजियों को हलाक कर दिया गया। और भारत राजस्थान में फौजी हेलीकॉप्टर जो है गिरकर तबाह हो गया। पायलट समेत 4 अहलकार वहां हलाक हो गए। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए, अमरीकी सदारती उम्मीदवार रॉन पॉल का बयान। अमरीकी हुकाम ने कंप्यूटर में खराबी के बाद गरीब ममालिक के लिए वीजा लॉटरी प्रोग्राम मंसूख कर दिया। ज्वाइंट फैमिली सिस्टम के खात्मे से खानदानी निज़ाम अनहतात का शिकार हो गया है और गरीब मुल्कों की निस्बत तरक्की याफ्ता ममालिक इससे ज्यादा मुतासिर होते हैं। पाकिस्तान में मुल्ला उमर के ठिकाने का पता लगा तो तमाम ऑप्शंस पर गौर करेंगे, ये जानकारी कह रहे हैं। इस्लामाबाद, सदर और वज़ीर आज़म मुलाकात में पार्लियामेंट की करारदाद पर गैर मुल्की सफीरों को इत्मीनान में लेने का फैसला किया गया है। और अब ये स्पोर्ट्स की जानिब। तीसरे दिन के इख्तिताम पर पाकिस्तान के 3 विकेट के नुकसान पर 80 रन। पाकिस्तान को वेस्ट इंडीज के खिलाफ सीरीज का पहला टेस्ट जीतने के लिए 139 रन की जरूरत है। एंटरटेनमेंट, एथेंस में हफ्ते की शब एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम पेश किया गया। हाल में मौजूद तमाशाइयों ने दिल खोल के शेला की जवानी प्रोग्राम को दाद दी और मशीनी घंटों से थके हारे तारकीन वतन सुकून के लिए चंद घंटे पाकिस्तान से आए हुए मायानाज फनकारों के साथ गुजार कर जब अपने घरों को सुधार रहे थे तो उनके चेहरों पर बड़ी अच्छी मुस्कुराहटें बिखरी हुई थी। आज एथेंस का दर्जा हरारत इस वक्त 17 सेंटीग्रेड है, जो कि 11 बजे के करीब 22 हो जाएगा और दोपहर 3 बजे 27 और रात 9 बजे 19 सेंटीग्रेड हो जाएगा। सूरज की शुआएं सारा दिन अपना जलवा दिखाती रहेंगी। पाकिस्तान में मुख्तलिफ मैदानी इलाकों में शदीद गर्मी की लपेट में
رہیں گے یہ علاقے. اور اس کے ساتھ ہی بشیر صاحب کو دیجیے اجازت, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں خبریں دیے جائیں گی. بہت شکریہ سر آپ کا, بہت زیادہ شکریہ. آج کے ٹاپک کی طرف ہم آتے ہیں. آج کا ٹاپک ہمارا ہے کہ ہم اپنی مادری زبان کو کیسے بچائیں. پاکستان میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں, پنجابی, اردو, سرائکی, سندھی, بلوچی, تمام زبانوں کو ہم اپنی کیسے بچائیں. اس کے لیے ہم آپ کی رائے بھی جاننا چاہتے ہیں. آپ پلیز ہمیں فون کریں, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. وی آر ویٹنگ فار دیٹ. اینڈ ابھی ہم اپنے مہمانوں کی طرف آتے ہیں. کیوں, کیا خیال ہے ببلو بڑے خاموش ہو, کوئی شرارت نہیں, کچھ نہیں, کچھ عجیب سا نہیں لگ رہا, کچھ سنا سا. میں خاموش اس لیے ہوں کہ آج میری نا دوست نہیں آئی ہے نا. آپ کو پتہ ہے میری دوست جو ہے نا ہمیشہ آتی ہوتی ہے نا, وہ والی کون سی والی حیا انجم آتی ہوتی ہے نا. آج اس نے اپنا دوست بھجوایا ہے. چاہیے وہ خود نہیں آئی نا, تو اس کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ کیا ہے؟ حیا اسے کہتی ہے, یہ چوچو ہے. یہ چونچو ہے؟ جی ہاں, یہ چوچو ہے. کیا یہ بولتا ہے؟ نہیں, کبھی کبھی بولتا ہے, آج خاموش ہے. حیا کے ساتھ میں بولتا ہے, اس لیے آپ بھی خاموش ہو. جی ہاں. اور میس وہ کیا نا, کل والا جو پروگرام ہوا تھا نا, جو رات کو ہوا تھا, پہلے گانا گا کر بتاؤ تو سمجھ آئے گا نا. ہمیں کیا پتا کون سا, اس کا کچھ جانا پہچانا سا کچھ اس کا نام تھا. شیلا کی جوانی. مجھے اس سے آگے نہیں آتا. شرم کرو ببلو. کیوں شرم نہیں آتی تمہیں؟ آخر پروگرام میں اور تم کس طرح کی باتیں کر رہے ہو. میس ایسی بات نہیں ہے. شیلا کی جوانی جو پروگرام جو کل رات ہوا ہے نا, اس میں بڑے اچھے اچھے پاکستان سے نا آرٹسٹ آئے ہوئے تھے, جن میں طارق ٹیڈی صاحب بھی آئے ہوئے تھے, اور جناب وہ کیا نام ہے ان کا نا, کمال صاحب, سردار پہلے کمال مجھے صاحب. یہ بتاؤ, ٹھیک ہے بڑے بڑے مجھے پتا چلے اداکار آئے تھے, بھی بتاؤ گے انہوں نے تمہیں بھی کوئی لفٹ کروائی ہے یا نہیں کروائی؟ بس میری ملاقات نہیں ہوئی نا میس. ویسے یہ ہے, مجھے نا کھانا وانا انہوں نے سب نے جب کھا رہے تھے نا, مجھے انہوں نے بلایا تھا, وہ کھانے پہ گیا تھا, اور دور دور سے بیٹھ کے ملاقات ہوئی تھی. اور پھر نا یہ کہ کل جو وہ پروگرام ہوا تھا نا, اس کے اسپانسر ہمارے پتہ ہے, جو سارے پروگراموں کے اسپانسر ہیں, تازہ موبائل والے. جو نیا کارڈ ابھی گریس میں چلا ہے. جی ہاں, تازہ موبائل سم جو ہے نا, اس کے جو وہ اسپانسر تھے, انہوں نے وہ پروگرام کروایا تھا. اور اس کی کمپیئرنگ جو تھی, ہماری یہ سارے پروگرام نہیں ہوتے, جی اس کے جو وہ پروڈیوسر صاحب ہیں ابراہیم فیض صاحب, انہوں نے اس کی کمپیئرنگ اس پروگرام کی تھی. اچھا میس آپ ایسا کریں پلیز پلیز پلیز, ہمارا مہمانوں کا ذرا انٹروڈکشن تو کروا دیں. مہمانوں کا انٹروڈکشن ضرور کروائیں گے. مہمان بڑے اچھے ہیں, بڑی گپ شپ کریں گے اور ہمیں بڑے اچھے میسیجز دیں گے. لیکن پہلے مجھے ببلو آپ بھی تو کچھ بتاؤ نا. میں نے اتنا پیارا ٹاپک دیا ہے کہ ہم اپنی مادری زبان کو کیسے بچا سکتے ہیں, اپنی زبانوں کو ہم کیسے محفوظ کریں. کچھ زبانیں خاص طور پہ ایک انگلش زبان جو ہے نا, وہ ہماری زبان پر بہت حاوی ہوتی جا رہی ہے. جب تک ہم ایک فکر میں 5-3-4 لفظ انگلش کے نہ بولے, ہمیں کوئی مزہ نہیں تھا, کوئی ہمیں ماڈرن نہیں سمجھتا. کیا کریں اس کے لیے ہم؟ میں ضرور بتاؤں گا, آپ ایسا کریں پلیز انٹروڈکشن لے لیں. چلیں جی, ببلو کا وہ زور جو ہے وہ انٹروڈکشن پر ہے. آتے ہیں ہم اپنے مہمانوں کی طرف. ہمارے ساتھ ہیں مرزا امجد جان صاحب. ان کی ڈیٹیلز میں بتانا چاہتی ہوں کہ یہ انہوں نے پاکستان سے اور گریس سے دونوں جگہوں سے انجینئرنگ میں ڈپلوما کیا. میکینیکل انجینئرنگ میں ڈپلوما ہے. 8 سال انہوں نے جو ہے ایز اے ٹیکنیکل ہیلپر کام کیا ہے, اور 9 سال سے ان کی اپنی ذاتی ورک شاپ ہے. اس کے علاوہ ان کی کیا ڈیٹیلز ہیں, ہم ان کا انٹروڈکشن خود ان کی زبان سے بھی لیں گے, اور ان کی کیا سروسز ہیں آج تک, اور وہ کیا میسیجز دینا چاہتے ہیں. جی سر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ اپنے لیے پہلے تھوڑی ڈیٹیل بتائیں کہ یہاں پر آپ کا مزید پلس کیا, آپ کے ڈپلوماز کوئی یہاں سے آپ نے کالج سے یا کہیں سے کیا آپ کی سب سے پہلے تو میں وینس ٹی وی کی پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں, جن نے اتنا اچھا پروگرام آرگنائز کیا ہے. اور خاص طور پر صبح کی یہ جو نشریات ہے, کالی مہر ہے, گریس, کالی مہر یورپ, تقریباً سننے میں آ رہا ہے اور دیکھنے بھی آ رہا ہے کہ پورے گریس میں یہ بڑے شوق و ذوق سے دیکھا جا رہا ہے. بہت شکریہ. اور خاص طور پر آپ دونوں احباب کا بہت شکریہ جن نے ہمیں انویٹیشن دیا ہے ادھر دعوت نامے پہ آنے کا. باقی سروسز کے لحاظ سے میں نے پاکستان ٹیکنیکل کالج سے ڈپلوما کیا ہے ٹیکنیکل انجینئر میں, تقریباً 1991 میں. اور ادھر تقریباً میں نے 8-9 سال جو ہے لیبر کی ہے ایز اے ٹیکنیکل ہیلپر. اور اس کے بعد میں نے ایک کالج ہے ادھر جو گریس میں ٹیکنیکل جتنی بھی جابز ہیں ان کو وہ سند دے دیتا ہے, سرٹیفکیٹ دیتے ہیں, کیونکہ ہمارا جتنا بھی کاروبار ہے وہ اس سند کے بغیر نہیں چلا سکتا, نہیں کھول سکتا. تو میں نے تقریباً ادھر 2 سال میں کورس کیا ہے گورنمنٹ آف گریس میں,
اور اس کے بعد انہوں نے مجھے سند دی تھی. اس کے بعد میں نے یہ دکان ورکشاپ اور گیراج جو ہے کھولا ہے. آپ بتائیں گے انکل آپ کی ورکشاپ کس چیز کی ورکشاپ ہے؟ میرے پاس 2-3 قسم شعبے ہیں. ایک تو ٹیکنیکل ہے جس میں ریپیئرنگ ہوتی ہے. دوسرا جو ہے وہ ایک شو روم کا اسکیچ ہے جس میں آپ گاڑیوں کی ورکشاپ کی بات کر رہے ہیں نا. بائی اور بچوں کی تو نہیں نا کرتے آپ کوئی ضرورت پڑنے پر ان کی بھی جو کسائی شسائی ہو سکتی ہے. ببلو زیادہ انٹرپٹ نہ کرو, جواب لینے دو. میں جب بڑا ہو جاؤں گا نا پھر میں گاڑی لوں گا نا, اس لیے میں انکل سے پوچھ رہا ہوں کہ اگر وہ گاڑیاں ٹھیک بھی کرتے ہیں گاڑیاں بیچتے ہیں. اچھا میں سمجھی تھی لاسٹ ٹائم جب ڈاکٹر صاحب آئے تھے تو ببلو صاحب ڈاکٹر بننے کے چکر میں تھے. میں نے کہا آج ورک شاپ کے لیے بات ہو رہی تو ببلو صاحب یہ نے کہا میں میکینیکل انجینئر بننا چاہتا ہوں. تو کوئی بات نہیں مس, میں نے تو کہا تھا نا آپ کو, شاید بھول رہا جو مہمان مجھے اچھا لگا, جس کا کام اچھا لگا میں وہی کروں گا. پہلے آپ اچھے انسان تو بن جاؤ. ببلو بات نہیں کاٹا کرتے, آپ نے انٹرپٹ کیا ہے. I'm sorry. جی وہیں سے شروع کرتے ہیں سر. اس کے بعد ادھر گورنمنٹ آف گریس کا ایک شعبہ ہے تیو والا, اس کے اندر تقریباً عرصہ 3 سال سے میں ایک لائف ممبر ہوں ان کا. ویری گڈ. اچھا سماجی کام بھی آپ کرتے ہیں, اس حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا ڈیٹیل میں, تاکہ جو جنہیں مدد کی ضرورت ہے وہ بھی آپ سے رابطہ کریں, اور جو کرنا چاہتے ہیں گریس میں یا آؤٹ آف گریس وہ بھی آپ کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نمبرز یا اس طرح سے آپ بتائیں آپ کی ڈیٹیلز کس پیپر میں آتی ہیں. الحمدللہ تقریباً گریس میں کافی جو اثر رسوخ والے دوست احباب ہیں ساروں کو ہمارا پتہ ہے, جس میں ہمارا پہلا شعبہ جو ہے وہ ویلفیئر کنجا کے نام سے مشہور ہے, آج سے تقریباً 7 سال پہلے کا, جس میں ہم یتیم فیملیاں جتنی بھی ہیں پاکستان خاص کر کنجاب میں ہر مہینے ہم نے 4 سے لے کر 8 فیملیز کا ماہانہ خرچہ جو ہے نا ادا کرتے ہیں, جس میں ہمارے دوست ہیں تقریباً ہم پہلے تو کافی زیادہ تھے, اب تھوڑے کم ہو گئے ہیں, لیکن ریگولر ہمارا 4-5 سال سے یہ کام چل رہا ہے, اور ہر مہینے 4 سے لے کر 8 فیملیز جو ہیں ان کو ہم ماہانہ خرچہ بھیج رہے ہیں. سوری میں آپ کو کاٹ رہی ہوں, اس کی وجہ یہ تو نہیں کہ آپ بہت زیادہ اس کو اناؤنس نہیں کرتے, بہت زیادہ لوگوں میں یہ بات آپ نے بتائی ہوئی نہیں ہے, اس لیے آپ کے ممبرس کم ہو رہے ہیں. اگر آپ زیادہ اس کی مشہوری کریں, بتائیں کہ ہم لوگ ویلفیئر کا اس طرح کام کر رہے ہیں, تو لوگ آپ کے ساتھ جو ہے آپ کے قافلے میں شامل ہوتے چلے جائیں. جی آپ کی بات قدرے بالکل ٹھیک ہے میرے خیال میں, کیونکہ یہ جو ویلفیئر اور کوئی بھی یونین یا جماعت کا جتنا بھی تعلق ہوتا ہے نا, وہ ہوتا ہے میڈیا کے ساتھ, وہ ہوتا ہے تبلیغ کے ساتھ, اور ہمارے جتنے بھی رکن اب جو ریگولر چل رہے ہیں نا وہ سارے جو ہیں وہ لیبر میں ہیں. لیبر ادھر کی اتنی وسعت ہے کہ آدمی کے پاس, انسان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ اپنا فالتو ٹائم نکال کے کہیں جا کر وہ کر سکے. اور دوسرا جتنے ممبر ہیں سارے مزدور ہیں, بزنس مین کمیونٹی میں ہمارے ساتھ اتنے آدمی نہیں ہیں, کیونکہ یہ جتنا بھی کام ہوتا ہے زیادہ پھیلاؤ کی وجہ سے زیادہ ہو جاتا ہے. کیا آپ نے اپنا کام کنجا تک محدود کیا ہوا یا آؤٹ آف کنجاب بھی ہے؟ ابھی تک تو ہمارا صرف جو عرصہ 4 سال سے چل رہا ہے وہ صرف کنجاب کی حد تک ہے. چاہتے ہیں کہ بڑھے. جی نیکسٹ ٹائم میں اللہ کا شکر ہے کہ ہم کوشش کریں گے, اور ہماری پلاننگ میں بھی ہے کہ اگر مزید موقع ہمیں ملے تو ہم اس کو زیادہ بڑھائیں. اچھا ببلو آپ مجھے یہ بتاؤ, آپ غریبوں کی مدد کرتے ہو؟ میس میں بھی غریبوں کی پہلے تو مجھے میری مدد کی ضرورت ہے نا, پہلے آپ سب لوگ میری مدد کیا کریں تاکہ کچھ ڈریس چینج کرے, چلنا بندہ ادھر بھی جانا چاہیے کہ پاپا مجھے روز 500 یورو دیا کریں. 500 یورو بھلے پاپا کی اتنی تنخواہ بھی نہ ہو. 500 یورو اگر نہیں ہے تو کیا ہوا, میری خواہش تو ہے نا کہ پاپا مجھے 500 یورو دے. 500 یورو کا کرو گے کیا؟ میس آپ مجھے موقع تو دے, میں یہی تو بتانے جا رہا ہوں کہ مجھے 500 یورو بھی ملے گا نا تو میں 499 یورو جو ہے نا وہ میں اللہ میاں کے نام دے دوں گا, پاس رکھوں گا. واہ, اللہ کرے سب کا ایسا ہی جذبہ ہو جیسے کہ ببلو کا ہے. میس میرے جو انکل ہیں نا انہوں نے بتایا, ابھی مجھے پتہ نہیں لگا یہ کنجا کیا ہے. یہ کنجا کیا ہے؟ یہ کنجا کیا ہے؟ یہ کنجا کیا, آپ کو کنجا کا نہیں پتا؟ مجھے بھی بھلوا دیا. کنجا جو ہے وہ گجرات کا ایک چھوٹا سا, اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا شہر قصبہ ہے دراصل. اوہ یس, آنٹی سے تو کچھ پوچھے نا. آنٹی سے بھی پوچھیں گے, پہلے ہم آکاشا سے پوچھتے ہیں. آکاشا آپ کا نام بہت پیارا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ میں آگے انکل ببلو کو بتایا, اب نہ پھر مجھے تنگ نہ کرے. میں انکل نہیں ہوں, میں تو آپ کا دوست ہوں نا. اچھا
آپ مجھے انکل کہہ رہی ہیں, مجھے انکل کیوں کہہ رہے ہیں میز؟ ببلو کو انکل کہہ دیا, یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے کسی بڑے عمر کی خاتون کو آنٹی کہہ دیا جائے, اور میں آنٹی نہیں ہوں. کبھی میں بڑا بھی ہوتا تھا نا اس وقت, چلو کبھی وہ ٹھیک ہے, پر پتہ ہے کیا ابھی بتا رہا تھا آکاشا, کہہ رہا تھا کہ نا ابھی ماشاءاللہ دیکھیں اتنی پیاری سی نعت بھی سنائی ہے نا, تو نا انہیں بہت زیادہ پیار ہے. تو نا ان کے ماما پاپا نے یہ جو نام رکھا ہے نا, یہ ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کا نام ہے, اور ان صحابی کی خاص خاصیت بھی تھی. انہوں نے اسپیشل ایک کام کیا تھا جس کی وجہ سے ان کا نام اتنا مشہور ہوا. اچھا, کیا کام کیا تھا؟ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک پر جو مہر نبوت تھی اسے دیکھ کر سب سے پہلے انہوں نے چوما تھا, انہوں نے بوسا کیا تھا. یہ تو ہم نے ناظرین کو بہت پیارا سا نام بھی دے دیا ہے جس کا اتنا خوبصورت مطلب ہے. آکاشا عین الف آ سے ہے, الف مد آ سے نہیں ہے, اور کاف الف کا بھابی جی کینچی والا کاف, کینچی والا نہیں, کاف کتے والا کاف جو ہے, کاف الف کا اور شین ہے. بہت ہی پیارا سا نام ہے. اچھا آکاشا, مجھے یہ بتاؤ کہ آپ غریبوں کی ہیلپ کرتے ہو, کس طرح سے کرتے ہو؟ آپ چھوٹے ہو, کبھی کوئی آپ کو ملتا ہے, کوئی ایسا دوست جانتے ہو یا کوئی غریب, کیسے ہیلپ کرتے ہو؟ جب بھی کبھی کبھی مسجد میں جاؤں نا, ایک سینٹ بھی ہے نا, دے دیتا ہوں مسجد میں. یہ بہت ہی پیاری انسپریشن ہے ہمارے لیے. یہ بچہ جو بات بتا رہا ہے, یہ سب بچے جو دیکھ رہے ہیں سامنے, بچے ہمیں جو دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے ایک ماڈل ہے آکاشا, کہ اگر اس کے پاس ایک سینٹ ہے, 10 سینٹ ہے, 50 سینٹس ہیں, اگر آپ وہ دے دیتے ہو تو وہ بہت سارے سینٹس مل کر آپ کے ایک بہت بڑی ایڈ بن جاتی ہے, ایک بہت بڑی امداد بن جاتی ہے نا بھی ببلو؟ میس آپ نہ پوچھے آکاشا کو کتنی لینگویجز آتی ہیں؟ آکاشا کو کتنی زبانیں آتی ہیں؟ 3. اچھا یہ بتاؤ, جو آپ کے ماما کی زبان ہے, آپ کے بابا کی جو آپ کی وہ زبان آتی ہے؟ ماما پاپا کے بھائی اردو. جی اردو یا پنجابی, آپ کی مادری زبان پنجابی ہے؟ پنجابی آتی ہے اچھے سے؟ جی تھوڑی تھوڑی پنجابی میں بات کرو گے کیا آپ کو؟ پنجابی میں پوچھتا ہوں نا, تو اور کیڑی زبان آندی ہے پنجابی دے علاوہ؟ اردو آندی جے, انگلش اور گریکی. یہ بھی میرے دوست ہے, انہیں بھی گریک لینگویج آتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کالی میرا یورپ, اور ابھی ٹائم ہو گیا قدر بریک کا. ہم آج یہ بالکل نہیں کہیں گے کہ پلیز کہیں نہیں جائے گا, پلیز جائیں کچن میں, جو بھی چھوٹا سا کام ہے وہ کر کے دوبارہ جلدی سے واپس آئے, ہماری محفل میں شامل ہو جائیے. چلتے ہیں ایک شارٹ بریک کی طرف. بائے بائے. نئی ترجیحات, نئے فوائد, 30 ممالک کے لیے شاندار پیکج کے ساتھ. تازہ موبائل اپنے نیٹ پر آپ کا سواگت کرتا ہے. اب انٹرنیشنل کال کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں. من پسند نمبر حاصل کریں یا اپنے پرانے نمبرز کے ساتھ آئیں. تازہ فیملی آپ کو خوش آمدید کہتی ہے. فون بوتھ کی تلاش نہ لینڈ لائن کی ضرورت, براہ راست لمبی کال ایک ساتھ. ہر ریچارج پر تازہ سے تازہ نیٹ ورک پر 600 منٹ فری. تازہ موبائل کارڈز یونان بھر میں دستیاب ہیں. ناحیت کا احساس لیے انگلش, گریک, اردو, عربی اور رشین, 5 زبانوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں تو ہو جائے آپ کا اپنا تازہ موبائل. ویلکم بیک ناظرین, ہم دوبارہ کی خدمت میں حاضر ہیں. بادشاہ بھی بچتا رہے گا یا میں کچھ بات بھی کر پاؤں گی؟ کرنے نا میس, میں نے روکا آپ کو. اچھا جی, بات ہو رہی تھی کنجا کی. کنجا کے متعلق بہت ہی پیاری سی انفارمیشن ہے, بڑی دلچسپ, کہ کنجا ایک تاریخی قصبہ ہے, تاریخی علاقہ ہے. اور مزے کی بات یہ کہ یونان میں زیادہ تر جو میجورٹی لوگوں کی ہے وہ کنجا سے تعلق رکھتی ہے. جی ہے نا ببلو؟ اور بھی لوگ رہتے ہیں, اور بڑے لائق لوگ ہیں, بڑی محنت کی ان لوگوں نے یونان آ کر, اور بہت زیادہ اپنی فیملیز کو سپورٹ کیا ہے. اور اگر آپ کنجا جائیں تو وہاں پہ بچے بھی آپ کو کالی میرا اور کالی سپیرا کہتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ اچھا ایسے بھی ہوتا ہے میس؟ جی ہاں بالکل ہوتا ہے. چلتے ہیں امجد صاحب کی طرف, ان سے ایک دو سوالات کرتے ہیں. کیا ویسے کتنے عرصے سے گریس میں ہیں؟ میں تقریباً 95 کا ادھر ہوں, 15-16 سال ہو گئے. 15-16 سال ہو گئے. کاروبار جو لوگ کرنا چاہتے ہیں, دیکھیں جیسے اب کرائسس چل رہے ہیں, اب جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاشی حالات جو ہیں خراب ہیں. میں نہیں سمجھتی اگر معاشی حالات ٹھیک ہے خراب ہیں, لیکن اگر آپ محنت کر رہے ہیں نا تو اس کا ہمیشہ آپ کو اللہ میاں پھل دیتا ہے. محنت کا پھل بالکل طے ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ محنت کریں اللہ میاں اس کا آپ کو ریوارڈ نہ دے. کیا کہتے ہیں کہ جو لوگ نئے کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں, بزنس کی طرف آنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کیا مشورہ ہے؟ دیکھیں میں تو کہتا ہوں اس وقت جو کرائسس جا رہے ہیں, میرا خیال ہے, I'm sorry, ہم لوگ آپ کی بات کو یہاں تھوڑا سا کاٹیں گے. کال ہے ہمارے پاس, اسٹارٹ ہی ہم ایسا لیں گے کہ پوری بات سن سکیں.
जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ है बुराक ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक और ताज़ा मोबाइल के खालिक। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुबशर हसन लड़ाई साहब। कैसे हैं जनाब? मुझे सुबह सुबह काले मसूल होना शुरू हो गए क्योंकि बदकिस्मती से मैं प्रोग्राम नहीं देख रहा, लेकिन 2-3 काले मुझे आई है जी, आपकी 50 की बातें हो रही हैं। अच्छा, तो मुबशर साहब का ताल्लुक कुंजा से है? मैं असल में मेरा 50% ताल्लुक कुंजा से और मुझे फख्र है इस पे भी। इस पर भी फख्र होना चाहिए। बहुत बड़ी ये यहाँ पे एक पर्सनालिटी है और बहुत मेहनत की है इन्होंने, आगे आए। 2 पर्सनालिटीज आप लोग देख रहे हैं, एक अमजद साहब, एक मुबशर साहब जो कुंजा से हैं, और ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ पर हैं। क्या कहना चाहते हैं? एक तो हमें ये भी आप मैसेज दें कि ज़बान के हवाले से कि हम अपनी मादरी ज़बान को कैसे बचा सकते हैं, हमारा टॉपिक है। उसके लिए आप क्या मैसेज देंगे और उसके अलावा आप क्या कहना चाहते हैं? देखिए, आज सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम मैं कहता हूँ, वेलकम। अमजद साहब को होस्ट भी 50 के हैं और जनाब मेहमान भी 50 के हैं और कलर भी 50 के हैं। मीस मैं भी कुंजा का हूँ। बबलू भी कुंजा का हूँ। माय गॉड, मैं कुंजा के पीछे फंस गई हूँ। जी तो सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। वालेकुम सलाम। तो देखें ये कुंजा, मुझे ये बड़ा फख्र है कि कुंजा एक शायरों, अदीबों, राइटरों और बहादुर लोगों का शहर है, क्योंकि आप देख लें तो सबसे बड़ा जो पाकिस्तान का आजाद है निशान हैदर का, वो भी कुंजा के पास है। वाह, क्या अच्छी बात याद करवाई मुबशर साहब। और मुबशर हसन मुराद मेरे दोस्त भी है, क्लास फेलो भी है। ये बबलू साहब व्यूअर्स भी सोच होंगे कहाँ बबलू का। मुबशर साहब आपकी क्या उम्र है? मेरी तकरीबन इनसे को 10 की साल कम ही होगी। ये बबलू का ये खासा है कि बड़े के साथ बड़े हैं और छोटे के साथ छोटे हैं। जी मुबशर साहब, जुबान के हवाले से क्या कहेंगे? हम अपनी जबानों को कैसे बचा सकते हैं? देखिए ये एक बड़ा सरमाया है, क्योंकि जब भी हम कहाँ पे भी हों, जो मादरी जुबान है, मदर लैंग्वेज उसका, तो सबसे बड़ा ये ख्याल रखना चाहिए और हमें ये कभी भी भूलना नहीं चाहिए कि जो वो मोहब्बत और प्यार जो माँ की जुबान, इसलिए इसको मादरी जुबान कहा जाता है, उसका तो जो सरमाया है वो उसको हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ करना ही चाहिए। अभी हमारी गवर्नमेंट पंजाब काफी इस पे काम कर रही है, और खास करके कुंजा के अपना शरीफ कुंजाई साहब जी। और मजे की बात यह है कि मैंने ये तक जो है एफएम में पंजाबी रखी हुई थी बाकायदा, तो ये तो हमें सीखनी चाहिए। सो मादरी लैंग्वेज के लिए हमें कुछ ना कुछ काम करते रहना चाहिए और सबको करना चाहिए। गुड। और कुछ कहना चाहते हैं? कोई मैसेज, कुछ सुबह का प्रोग्राम देखने वालों के लिए कोई अच्छा दिन गुजरे, कोई अच्छी सी बात छोटी सी? मुझे बड़ी खुशी है जी, जो सुबह आपने काली मेरा का जो प्रोग्राम शुरू किया है, कम से कम ये लोग देखते हैं और इसको देखते हैं, और इनका आगाज जो होता है बल्कि पूरे यूरोप से ये कम से कम आपने काली मेरा का जो मतलब बता दिया है, तो मुझे मैं भी ये चाहता हूँ, मेरी दुआ है कि सब लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा हो और आपस में इत्तेफाक और प्यार से रहें। बहुत शुक्रिया मुबशर साहब, आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। थैंक यू वेरी मच। अंकल ने ना बहुत अच्छा कर लिया। अच्छा बबलू, पता है क्या है, हम ना ये यहाँ पे कुछ लफ्ज हैं, काली मेरा, काली मिनोन जैसे है, काली खरोनोन शायद है, कुछ अभी तो तुम जबान भी नहीं ना सिखाते हो। काली खरोइयाँ क्या करूँ मिस, मेरे पास टाइम बहुत शॉर्ट होता है ना, इस प्रोग्राम में बहुत सारी बातें मैं करना चाहता हूँ लेकिन नहीं कर सकता हूँ। हम इस पर एक पूरा प्रोग्राम रखेंगे बबलू। हाँ रखेंगे, ठीक है। और यही ना आप कहना चाह रही है ना कि हमें अपनी जुबान के साथ में यहाँ की जुबान भी सीखनी चाहिए। हाँ और जी। अपनी जुबान में भी जो अस्सलाम वालेकुम के अलावा जैसे हम किसी को सुबह खैर कहते हैं, लेकिन हम अभी बात नहीं करेंगे, सस्पेंस रहने दो। हम इस पर पूरा एक टॉपिक रखेंगे और फिर हम व्यूअर से भी फिर लेंगे वो क्या कहते हैं इस टॉपिक पर। जी, ठीक है, जी। अभी हम चलते हैं अमजद साहब की तरफ। वो हमें जवाब दे रहे थे कि इन क्राइसिस में कोई नया कारोबार शुरू करना चाहता है तो उसके लिए क्या करना चाहिए। एक छोटी सी बात और करना चाहती हूँ कि खुदकशी हराम है। अभी भी हमने अमजद साहब ये खबरों में देखा कि खुदकशी का भी लफ्ज़ आया, और हमेशा जो है ये अब आजकल बहुत सुनने में आ रहा है, लोग खुदकशी कर रहे हैं। खुदकशी से बेहतर है हिजरत कर जाना। हिजरत करके, ठीक है हम पाकिस्तान से यूनान भी आ गए हैं, अगर आपके जहन में सवाल है कि भाई हम मज़ीद आगे क्या हम हिजरत पर हिजरत करें, उसके बाद एक और चीज़ अल्लाह ताला ने फरमाई है और वो है सब्र। अमजद साहब क्या कहेंगे? मेरा तो ख्याल है कि जहाँ जो ज़्यादातर हालात क्राइसिस की वजह से ख़राब है, दूसरा जो ये हमारा फैमिली जॉइंट सिस्टम है ना, इधर जो लड़के 10-10 12-12 इकट्ठे रहते हैं, मेन प्रॉब्लम जो है ना ये दिल बर्दाश्ता होने की, मायूसी की, डिप्रेशन की, वो सिर्फ इकट्ठे रहने की वजह से है। ये बहुत अच्छी तरफ मैं निशानदेही कर रहे हैं। तकरीबन
यूरोप सारा 2-3 दफ़ा होके आया हूँ, तकरीबन 8-10 मुल्क मैंने उसके देखे हैं। उधर वो 1-2 आदमी के ज़्यादा नहीं है, एक आदमी चला जाता है, दूसरा आदमी गवर्नमेंट के इदारों में जाता है, या वो उधर सोसाइटी होती है जिधर वो काम ढूंढने चला जाता है, या उधर एप्लीकेशन देते हैं। इधर जब एक आदमी जो होता है वो लड़का है जो सुबह काम ढूंढने जाता है, जब शाम को घर आता है तो दूसरे लड़के जो काम लगे होते हैं ना, वो उसको डिसाइड इतना कर देते हैं कि उसका ज़हन बिल्कुल पार्शन की तरफ चला जाता है। उसको समझ नहीं आती कि मैं आगे जाऊं पीछे जाऊं, इधर रहूं, घर का खर्चा करूं या बाहर काम ढूंढूं। यानी वो सारा बर्डन उस एक या दो लड़कों पर मैक्सिमम। मेन जो प्रॉब्लम है ना वो सिर्फ जाइंट जो इधर लड़के रहते हैं ना, वो मेरे आप क्या ख्याल में मशवरा देंगे हर साहब के लड़कों को, मतलब 2-2 3-3 के ग्रुप में रहना चाहिए, अकेले बेहतर है रहना, या 10-12? वो 10-12 तो इसलिए रहते हैं कि उनका किराया डिवाइड हो जाता है, बिजली का खर्चा डिवाइड होता है। क्या मशवरा देंगे? आपने भी एक टाइम गुजारा है, अकेले भी गुजारा है, किस तरह रहना चाहिए फिर लड़कों को? हर एक की तो फैमिली नहीं है काफ़ी यहाँ पर। मुश्किल ये सवाल है, क्योंकि यूनान एक ऐसा मुल्क है जो फिलोक्सेनिया सिखाता है, और जिन्होंने हमें सिखाया है कि इकट्ठा रहने का और प्यार मोहब्बत एक दूसरे के साथ करने का। सबसे जो मेन ज़रूरत है वो हमारी तालीम है। मैं कहता हूँ कि जब भी कोई पाकिस्तान से लड़का आता है या कोई भी इंसान आता है, कम अज़ कम उसे थोड़ा सा बाशऊर होना चाहिए। ये नहीं कि अगर किसी दोस्त ने उसको कोई बात बताई तो उसने अपने जहन में ही रख ली कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। वो अपने दिमाग को खुद इस्तेमाल करें, खुद सोचें, शऊर रखें, इतना तालीम की तरफ ध्यान दें, थोड़ा सा पढ़ें, अवाम को देखें, इनके मीडिया की तरफ थोड़ा सा ध्यान दें। मेन प्रॉब्लम ट्रेजेडी ये भी तो है ना कि लड़के 16-16 17-17 साल के हो रहे हैं, 12-13 साल के हो रहे हैं, और वो एक ड्रामा भी लिखा हुआ है इब्राहिम भाई ने कि जी बेचो मकान तो चलो यूनान वाली स्टोरी भी है ना। ये भी तो एक मसला है ना। अच्छा, मिसेज अमजद जो है वो बहुत देर से खामोश हैं, अभी तक हम उनकी तरफ नहीं आ सके, कुछ इस तरह से गपशप का सिलसिला जारी रहा। मिसेज अमजद जो हैं वो हाउसवाइफ हैं पाकिस्तान में, लेकिन ये टीचिंग करती रही हैं, और अभी भी इनका जो है वो जहन दिल चाहता है कि कोई इनके लिए ऐसा काम हो, या तो घर बैठे वो करें या कोई अच्छी जॉब हो जिसके लिए ये बाहर निकलें। उनसे पूछते हैं कि उनके क्या ख्यालात हैं, क्या करना चाहती हैं। बहुत एनर्जेटिक हैं जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। सबसे अस्सलाम। पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ, बड़ी खुशी हुई आपने जो प्रोग्राम शुरू किया। बहुत शुक्रिया। और उसके बाद मैं आपके प्रोग्राम में आई तो मैं आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट लेके आई हूँ। माय गॉड, बबलू को मत बताओ, मुझे चुपके आप ये आपको हमारी याद दिलाता रहेगा जब भी आप इसको देखेंगे, और मेरा दिल है कि आप अभी इसको खोल के देखें। बहुत ज्यादा शुक्रिया। मैं ये चाहती हूँ क्योंकि बबलू छोटा है और छोटों की हमेशा रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ये बबलू को हम कभी भी नजरअंदाज नहीं करेंगे। अपने हाथों से बबलू को ना बच्चा खुश हो जाएगा। थैंक यू आंटी, थैंक यू। आंटी कह रही है कि इसे खोल के देखें। एक सेकंड, पता है ना जब घर में बड़े मौजूद हो तो बच्चे गिफ्ट नहीं खोला करते। मिस फिर आप ही खोल। थैंक यू सो मच। हम देखते हैं कि हमारे लिए मिसेस अमजद क्या लेकर आई हैं। मिसेज अमजद ने हम दोनों ही लेके आए हैं। ओके, ये पूरी फैमिली की तरफ से है। ना खोलना भाई, बबलू की किताब है, कुछ ना पढ़ना है। पता चले अंदर से कोई जोक तो नहीं निकल रहा, कहीं पता चले एकदम भम कुछ हो गया। बड़ा इजी पैकिंग की हुई है, जल्दी जल्दी खोलते हैं, टाइम हमारे पास बहुत ज़्यादा शॉर्ट है। बड़ा सस्पेंस है, पहली दफ़ा कोई गेस्ट हमारे लिए कुछ इस तरह से लाया और बड़ा ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही ऑनरेबल है हमारे लिए। जल्दी करे ना। लो बबलू आप ही खोलो, बहुत जल्दी, मुझे भी टेंशन हो रही है। बबलू पीछे से आवाजें लगा रहे हैं। माय गॉड। ओह मिस इसके अंदर तो कोई अंकल है। थैंक यू सो मच, इट्स वेरी ब्यूटीफुल, बहुत ज्यादा खूबसूरत पिक है जी, हमारे लिए बहुत ही प्यारी। बहुत ज्यादा शुक्रिया, आपने हमें याद रखा। ये अमजद साहब की चॉइस थी, ये उन्होंने सिलेक्ट किया आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। और बहुत ज्यादा बड़ी शुक्रिया। खुशी हुई कि इसमें इसके साथ हमारा आपके लिए बहुत सी दुआएं हैं, यादें हैं इसके साथ बहुत ज्यादा। आपको ऐसे ही इकट्ठा रखे और जिंदगी में कामयाबियां दे। बहुत ज्यादा शुक्रिया। और ऐसे आप अच्छे से अच्छा चलाएं। थैंक यू। आप ये बताइए कि आप जो है आप ये तोहफा लेके आई हैं, तो आपको आपने क्या सोचा था कि ये तोहफा किसे देंगी, बबलू को या ये अब देखें, अब
ये तो नहीं होता कि किसी हाथ में बंदा दे, ये actually आप एक उसमें appreciation देखें थी कि हमारे आप उसमें देखें कि आप कितना उसमें कौन खलूस कौन है। कौन कौन है हमारे लिए अब जिसके हाथ में भी दिया जाता उसने तो फिर बड़ों के ही हाथ में दिया जाता ना। अब आप बच्चे हैं तो बच्चे ही रहे ना, क्यों आप बड़े बनने की कोशिश कर रहे हैं? असल में मैं करीब थी इनके, तो मैंने इसलिए इनके हाथ में दे थैंक दिया। यू। ये हमारा प्रोग्राम का मिस रिकॉर्ड भी है ना कि किसी प्रोग्राम के अंदर यहाँ पे सबसे पहले जो है तोहफा जो दिया गया वो हमारे प्रोग्राम में दिया बच्चा गया। बच्चों वाली सोच है, खुश हो जाओ बच्चे, कोई बात नहीं है। अच्छा जी, मिसेस अमजद की तरफ आते हैं। अब कुछ बातें हो जाए परदेश के हवाले से, बच्चों के हवाले से। कितने बच्चे हैं आपके? माशाल्लाह 4। माशाल्लाह, चारों आपके पास ही हैं यहाँ पर? जी। गैर मुल्क में रह रही हैं, गैर मजहब है, गैर तालीम है, स्पेशली स्कूल बच्चे जाते हैं, उनके बच्चे बड़े भी हैं जी, 2 बच्चे। अच्छा, मैं इस सवाल से बात करना चाहती हूँ कि हम यहाँ स्कूलों में बच्चों को भेजें तो ये लोग अपनी क्रिश्चियनिटी की जो है तालीम देते हैं, मजहब अपना भी, ये लोग सुबह इनकी प्रेयर्स होती हैं, सब कुछ है। क्या समझती हैं कि बच्चों के लिए क्या मुश्किलात होती हैं? फिर आप उन्हें किस तरह से जहनी तौर पर तैयार करती हैं कि हमारा मजहब ये नहीं है, ये है, आपको ये नहीं करना है, ईसा का लिबास पहनना है, हर चीज़, खाना है, फूड है, ख़ास तौर पर कुछ चीज़ें हमारे लिए टोटली हराम है, उस हिसाब से आप किस तरह से बच्चों को गाइड करती हैं? असल में ये था जो घर का माहौल होता है ना, वो बहुत जो है ना डिपेंड करता है बच्चों की तरबियत के ऊपर। तो शुक्र है अल्लाह का कि ये भी अमजद साहब भी जाते रहते हैं उधर इस्लामी महफिल वगैरह में, हफ्ते के हफ्तावार जो प्रोग्राम मस्जिदों में होते हैं वहाँ जाते रहते हैं, साथ बच्चों को भी लेके जाते हैं। तो इसलिए जो बच्चों का जो स्कूल का टाइम होता है ना, जब बच्चे स्कूल जाते हैं, क्योंकि बच्चे हैं खुद को इतना कंट्रोल नहीं कर सकते, घर में थोड़ा बहुत हो जाता है, कभी बच्चे कहते हैं कि हमने ये करना है या जाना है, या बड़ा बच्चा माशाल्लाह 17 साल का है माशाल्लाह, तो उसका दिल होता है कि मैं बाहर जाऊं या घूमूं फिरूं दोस्तों के साथ। फिर हम उसे ना प्यार से समझाते हैं, उसके बाबा भी उसे बड़ा गाइड करते हैं, फिर मैं अकेले में भी उसको समझाती रहती हूँ कि ये प्रदेश है, जहाँ हम मजदूरी करने आए हैं या अच्छे मुस्तकबल के लिए आए, इन लोगों के जैसा तो बनने नहीं आए, बल्कि हम इनको बताना है हमने कि हम मुसलमान हैं और पाकिस्तानी हैं। ये नहीं कि हम इन जैसे हो जाएं और ये कहें कि भाई हम इनके ऊपर जो है ज़्यादा हैं, बारी हैं, ये नहीं हम पे बारी। हमारे पीछे जो है अल्लाह और रसूल, वो अगर हम अपने हर वक्त उनको अपने मज़हब को अपने साथ लेके चलें तो हम कभी भी पीछे नहीं रह सकते। बिल्कुल सही। तो बच्चों को हम बड़ा गाइड करते रहते हैं घर में, नमाज के लिए आज़ाद माहौल बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादा लड़की का कोई यहाँ पे कोई मतलब एक हमारे यहाँ एक शर्म हया का एक जी मखसूस माहौल होता है, वो यहाँ पे ज़्यादा मुश्किल जो लड़के हैं ना उनकी तरबियत मुश्किल है, लड़कियों की नहीं मुश्किल, क्योंकि लड़कियों ने अपनी माओ के साथ घरों में रहना होता है। तो बच्चे जो है वो स्कूलों में भी जाते हैं, मार्केट का सामान वगैरह वो भी हम भेज देते हैं, जो बच्चे आज ही ले आए, हम ये कहते हैं लड़का ले आए, हाँ जी, लड़का बाहर जाएगा तो उसके लिए कुछ नहीं, लेकिन जो समझते हैं ना उनके लिए लड़कों के हवाले से भी और लड़कियों के हवाले से भी तकरीबन एक जैसा ही है कि लड़के की भी कोई बात जो इंसान है वो नहीं पसंद करता कि वो उसको बेटे की भी कोई बात सुनने के लिए मिले। लड़कों का जहाँ मुश्किल है, लड़कों के लिए, क्योंकि लड़कों ने बाहर जाना होता है, लड़कियों ने तो फिर भी माँ के साथ घरों में रहना होता है, और वो फिर भी बच्चियाँ जो है मान जाती हैं जल्दी, बच्चे ज़रा फिर हो जाता है उनका मूड अपसेट या वैसे। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने घर का माहौल इस तरह का रखा हुआ है कि जो बच्चे जब घर में आए तो उनको यही पता चले कि हम मुसलमान हैं और पाकिस्तानी हैं। बाहर वो जाते हैं फिर वो ये चीज़ को साथ लेके जाते हैं जब वो बाहर भी जाएं कि हमने वापस। अच्छा, माशाल्लाह पढ़ी लिखी है मिसेस अमजद, और ये कि पाकिस्तान में आप बता रही थी टीचिंग करती रही हैं जी। यहाँ पर आपका क्या ख्याल है, आपको किस टाइप की आप जॉब चाहती हैं या ख़वातीन के लिए होनी चाहिए, किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए जिन्हें वो अवेल करें? यहाँ आकर वो बेचारियाँ बिल्कुल फ्री हो गई हैं, क्योंकि यहाँ एक तो सबसे बड़ा मसला हमारी लैंग्वेज का है। अगर लैंग्वेज सीख भी लेते हैं तो हमारे पास उस तरह की स्टैंडर्ड की थोड़ी जॉब नहीं है जिसके लिए हम बाहर निकलें। किस टाइप की जॉब्स? जी, हर किसी का अपना ज़हन होता है, जैसा किसका ज़हन होगा वो वैसी बात करेगा। बिल्कुल सही है। जो घर की जॉब है ना मेरे ख्याल में वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। औरत जितना भी पढ़ जाए, जो मर्जी कर जाए, डॉक्टर है, इंजीनियर है, वज़ीर है, जो भी है, लेकिन उसकी खासियत उसके घर से नज़र आनी चाहिए कि वो एक औरत है, उसके बच्चे कैसे हैं या वो अपने शोहर के साथ कैसे है। तो जहाँ तक मेरा ताल्लुक है, मैं जो जॉब है वो घर से बाहर जाके जहाँ प्रदेश में तो बहुत मुश्किल है, वो इसलिए कि जहाँ हमने घर भी संभालना होता है, बच्चे भी, वही जॉइंट फैमिली सिस्टम। जी बिल्कुल। पाकिस्तान में तो हम रख लेते हैं, चले कोई साथ हेल्पर रख लिया काम के लिए तो वो इजी हो जाता है। तो यहाँ पे हमने सारा कुछ खुद करना होता है। अच्छा, यहाँ फैमिलीज़ को बुलाने का मकसद और फैमिलीज़ के साथ बातें करने का, और हर बार हम आपको एक नई फैमिली से मिलवाते हैं, उसका मकसद ये भी है, ख़ासतौर पे ग्रीस में मौजूद तमाम फैमिलीज़, क्योंकि हमें बाज़ात एक दूसरे के मसाइल का नहीं पता होता। जब हम यहाँ बैठते हैं तो खुल के एक जो मसले हैं और जो उनके सोल्यूशंस हैं वो बातें करते हैं, तो दूसरे भी आइडिया करते हैं कि यार वाकई ये तो हमारा भी प्रॉब्लम है, ये तो हमारे साथ ही बीत रही है।
تو ایک تو اس چیز سے اویئرنیس دلوانا ہے کہ آپ پلیز دل تھوڑا نہ کریں, یہاں سب کی ایک ہی جیسے مسائل ہیں. کئی جگہ ہمیں اپنے شوہروں سے بھی ڈانٹ پڑی ہوتی ہے کہ آپ ایسی ہو, آپ اس طرح کرتی ہو, آپ اس طرح ہمت نہیں کرتی ہو, آپ اس طرح ہمت نہیں کرتی ہو. لیکن جب ہم خواتین بھی یہاں آپس میں ڈسکس کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ہمارا اکیلے کا نہیں. دیکھیں جوائنٹ فیملی سسٹم سب کا مسئلہ ہے. لینگویج ہم دیکھ رہے ہیں, تیسرا پروگرام ہمارا جا رہا ہے, یہ تقریباً سامنے آ رہا ہے. اگر ہم 2-3 چیزیں اس پر قابو پا لیں. اب جو زبان کیسے ہم سیکھیں باہر جا کے, یہاں جگہ جگہ جو ہے وہ اپرچونیٹیز نہیں دی ہوئی, کوئی جگہ نہیں بنی ہوئی, بچوں کو چھوڑ کے جانا بھی ایک مسئلہ ہے. اگر ایک یہی مسئلہ ہمارا حل ہو جائے تو ہم بہت سارے اپنے مسائل پر قابو پا سکتے ہیں. بالکل, کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل, زبان جو ہے وہ جہاں بھی آپ نے رہنا وہ تو مسٹ ہے. اب وہ نا کافی دیر ہو گئی ہے تو بیچارے خاموش ہیں ببلو, ان کو بھی ذرا خاموش رہنے دیں, بڑا بولتے ہیں وہ بھی. ویری گڈ. جو زبان ہے نا وہ تو مسٹ ہے, جہاں بھی آپ نے رہنا ہے, چاہے اور گھر میں رہے چاہے باہر, زبان ضروری ہے. زبان ضروری, اس کے بغیر نہیں. پردیس ہے جہاں پہ صرف ہسبینڈ اور وائف ہوتے ہیں, ہاں جی, بچے چھوٹے ہوتے ہیں, ایمرجنسی اللہ نہ کرے ہسبینڈ کو کچھ ہو گیا تو جو زبان ہے, عورت بات تو کر سکے نا کسی سے فون پہ, یا کوئی ہیلپ چاہیے تو ظاہر ہے جہاں بھی رہنا زبان وہ سیکھنی ضروری ہوتی ہے. اور جو کہتے ہیں نا کہ گھر سے باہر نکلے اسکولوں میں جائے زبان سیکھیں, یہ وہ اگر بندے میں کانفیڈنس ہو, ہمت ہو, وہ کرنا چاہے خود, تو آپ سیکھنے کی کوئی عمر نہیں کہ آپ جی 20 سال تک سیکھیں, 25 سال تک سیکھیں, مرتے دم تک انسان سیکھتے ہی رہتا ہے. یہ بڑی حوصلہ افزا بات کی ہے آپ جی, نے. ساری زندگی انسان سیکھتے سیکھتے قبر میں چلے جاتے ہیں. کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہماری ایج زیادہ ہو گئی ہے یا ہم بوڑھے ہو گئے, ہم نے کیا. بالکل, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ باہر رہتے ہیں, ان کو زبان آتی ہے, وہ اونچی نیچ ساری جانتے ہیں. تو جو عورتیں گھروں میں ہوتی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ کاپی پینسل بنا لیں. اتنے وہ گپیں بھی تو مارتے ہیں نا, بیٹھ کے غیبت کرتے ہیں لوگوں کی, ہم لوگ باتیں کرتے ہیں یہ وہ کیا, تو کیا ہم آدھا گھنٹہ نکال کے اپنے ہسبینڈ کے پاس پڑھ نہیں سکتے؟ روز کے 2 لفظ یاد کر لیں, 3 لفظ یاد کر لیں. آدھا گھنٹہ کے ہم نے اپنے جو جہاں رہ رہے ہیں وہ والی زبان جو ہے نا ہم نے آپس میں بولنی ہے, تو آپ آدھا گھنٹہ فکس کر لیں نا. چلے آپ ڈیلی نہیں کر سکتے. ایسا کرتے ہیں مسز امجد کہ ببلو کی طرف چلتے ہیں جنہوں نے بھی ہمیں 2 گریک لفظ دینے. آپ کو پتا ہے یہ لینگویج کے لیے بھی ہمیں کچھ, ہماری ایکچولی ببلو ویکیبلری جو ہے ہمارا ذخیرہ الفاظ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں کچھ پروگرام سے, جو پہلے پروگرام سے. آج جو ہے ہم دیکھتے ہیں 2 الفاظ ہمیں کون سے دیتے ہیں ببلو, اس سے ذرا ہمارا الفاظ کا ذخیرہ بڑھے. جی ببلو. فرسٹ آف آل I mean میش جو پروتاپنولا ہوتا ہے نا, اس کا مطلب ہوتا ہے فرسٹ آف آل. میں لکھ لوں کیونکہ میں تو بھول جاؤں گی. آپ سے لکھا نہیں جائے گا, اتنی دیر ہو جائے گی, پھر آپ آپ نہیں لکھ سکتی. آپ پلیز صرف مجھے نا ایک موقع دے, میں ایک نا چھوٹی سی بات بتانا چاہتا ہوں. جو میرے کلاس فیلو بننا چاہتے ہیں نا, آئی مین کسی پرونیپیو میں داخلہ لینا چاہتے ہیں نا, جن کی بچے چھوٹی چھوٹی 4 سال 4.5 سال کی بیٹی بیٹا ہے نا گریس میں, اگر وہ اپنے بچوں کو اپنے نزدیک جو وہ دیموس کے جو چھوٹے چھوٹے اسکول بنے ہوتے ہیں وہاں پہ داخل کروانا چاہتے ہیں, تو 15 مئی سے لے کے 15 جون تک آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہاں پہ داخل کروا سکتے ہیں. یہ بہت بڑی انفارمیشن ہے کیونکہ ایک ٹائم لمٹ ہے, اس کے بعد جب وہ ختم ہو جائے گا تو وہ آپ کا اپلیکیشن لیٹر نہیں لیں گے. 15 مئی سے 15 جون تک وہ جا کے پرونیپیو جہاں پہ نا وہ جیسے حیا ہے نا ہماری دوست جو آدمی آئی ہے اس نے چوچو بھجوایا اپنا تو وہ بھی نا 1 سال اس نے پرونیپیو میں پڑھا ہے اور وہ نیکسٹ جو ایئر میں جا رہی ہے نا پرونیپیو کے تو اس میں بھی وہ جا کے نا وہ پھر دوبارہ اپلیکیشن اس کی جمع ہوگی. ٹھیک ہے. تو انہوں نے نا وہ ہمیں بتایا تھا کہ وہ وہاں جا کے پھر دوبارہ سے اپلیکیشن جمع کروائیں گے اور وہ پرونیپیو میں میری کلاس فیلو بن جائیں گے. ویری گڈ. چلو ابھی بتاؤ آج کیا ورڈز دے رہے ہو آپ؟ ٹو ورڈز کہا ہے آپ نے. 2 ورڈز جی 2 ورڈز 2 الفاظ. نمبر 1 پروتا. پروتا مین پہلے. پروتا مین پہلے اور میتا بعد میں آفٹر. اوکے. پروتا یا پروتو بھی کہہ سکتے ہیں اور پروتا بھی کہہ سکتے ہیں. اوکے. پروتا اور میتا. پروتا میتا اتنا ہی کافی ہے آج. یہ تو کافی ہے نہیں اور بھی میں 2 بتاؤں گا. اور جو ہے نا پروتو جو ہے وہ 1 کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے نا, جیسے 1 ایک پہلا. اچھا پہلا اور نمبر پہلے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. پروتو نمبر کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ پہلا نمبر. اور جو میتا ہے وہ بعد میں. اور اس کے بعد میں تورا. اوکے. تورا مین ہے ناؤ اب. اچھا ناؤ مطلب تورا اب اس وقت.
اور اس کے علاوہ ایک اور بتا دوں میں، آمیسوس نہیں، آمیسوس ببلو صاحب تو ڈانس کر کے بتا رہے ہیں، مجھے بھی کیا ڈانس کر کے بولنا ہوگا؟ اس کے لیے ہوگا جسٹ ابھی، اسی وقت. اچھا جسٹ ابھی، اوکے. آمیسوس. آپ یاد کیجئے، جو گریس میں موجود لوگ ہیں وہ یاد کیجئے یہ 4 لفظ. اگلی بار انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پروگرام میں سنڈے کو ہم آپ کو دوبارہ کچھ 2 یا 4 لفظ جو ہے ووکیبلری کے لیے دیں گے. اس کا مقصد ابھی آپ کو فل سینٹینسز سکھانا نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو پراپر کوئی کتاب کا سہارا لینا پڑے گا یا کوئی پراپر کلاسز لینی پڑیں گی. یا اپنے بچوں کو میری طرح سے پرونیفیوں میں بھجوائیں تو پھر وہ اپنے ماما کو اور پاپا کو پڑھائیں گے. ہاں، اور اگر بچہ غلط گریک بولو، کیونکہ بچہ تو خود سیکھنے کی پوزیشن میں ہے، تو پھر ہم تو غلط گریک سیکھ جائیں گے نا. جو بچے ہوتے ہیں نا وہ بہت اچھی بولتے ہیں، کوئی بھی لینگویج سیکھتے ہیں نا تو بچے پہلے سکھاتے ہیں اور سیکھتے ہیں. اوکے، آپ گھریلو ایک خاتون کی حیثیت سے کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں، یا آج کی زبان ہم نے کہا ہم اپنی زبان کیسے بچائیں اس کے حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں، کچھ میسیج خواتین کے لیے جو یہاں موجود ہیں؟ جی، کوئی آپ کے ذہن میں پیغام؟ زبان کے لیے تو میں یہی کہوں گی کہ اس کے لیے، بلکہ یہ بھی ہم جو صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اس کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا سیمینار کریں زبان کے اوپر. تو اس طرح کے پروگرام رکھیں، ٹاک شو رکھیں زبان کے اوپر، تو ظاہر ہے پھر وہ ساتھ ساتھ ہی چلے گا سلسلہ جو زبان کا بھی ہے. تو آپ نے آگے بالکل ٹھیک کہا کہ جب تک ہم انگلش کے لفظ استعمال نہیں کرتے تو ہمیں کوئی ماڈرن نہیں کہتا یا پڑھا لکھا نہیں کہتا. یہ بالکل صحیح ہے، یہ صحیح بات ہے. بالکل یہی ہے کہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایوری ٹائم ایسا بندہ ہے کوئی. بالکل. تو یہ زبان کے لیے تو پھر ہم نے خود ہی، ہمیں پتہ ہے ہمارا نقصان ہو رہا ہے. جب گھر میں کوئی نقصان ہوتا ہے ہم اس کے لیے کیئر کرتے ہیں. صحیح. جب ملک کے لیے کوئی نقصان ہوتا ہے اس کے لیے ہم کوئی نہیں کیئر کرتے، کوئی کیئر نہیں کرتے. اس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں بس اس وقت ہم انفرادیت میں جاتے ہیں. اجتماعی میں اگر رہ کے سوچیں تو پھر وہ تو ملک کا بھی نقصان نہیں ہوگا. تو گھر میں یہ کہتی ہوں کہ گھر میں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ سب سے پہلے تو بچوں کی تربیت ہے. ہم یہاں پردیس میں ہیں تو ہمارے اٹھنے بیٹھنے ہر چیز سے پتہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں، چاہے پاکستان کے جس ملک کے بھی ہوں، پتہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں. تو میں عورتوں سے یہی کہوں گی کہ وہ بچوں پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دیں. یہ نہیں کہ ہم یہاں آ کے ان کا لباس استعمال کریں یا کہ اسکول کا یہ مول ہے، ہم جو بچوں کا جو لباس ہے اس کے ان کے لباس کو ذہن میں رکھ کے بچے اسکول کیسے جاتے ہیں اس کے حساب سے بھی ہم اپنے بچوں کو جو ہے نا کر سکتے ہیں، ان کے لباس میں تبدیلی کر کے کہ وہ مسلمان بھی نظر آئیں گے اور ان میں اٹھ بیٹھ کے وہ عجیب بھی نہیں لگیں گے. تو عورتوں کے لیے یہ بہتر ہے کہ وہ بچوں پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دیں، اپنے گھر پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دیں. تو دوسرا میں پیغام یہ دینا چاہوں گی کہ جتنا زیادہ ہو رشتوں کا احترام کریں، ایک دوسرے کا ادب کریں اور غیبت سے بچیں. اتنا خوبصورت میسیج ہے، یہ دونوں میسیجز بہت پیارے ہیں. امجد صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی میں تو صرف زیادہ اپنے جو میرا شعبہ ہے اس کے حوالے سے کہوں گا کیونکہ 98 سے لے کر 2011 تک جتنی اموات بھی ادھر گریس میں ہوئی ہیں اکثریت کا تعلق جو ہے وہ ڈرائیونگ سے ہے، موٹر سائیکل سے ہے، نشے کی حالت میں ہے. یہاں زیادہ تر کار ایکسیڈنٹ میں ہوتا ہے. بہت سننے میں آتے ہیں کار ایکسیڈنٹس. جی تمام اپنے دوستوں اور بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ کم از کم یہ جو گاڑی کا رسک ہے نا کسی کو دیکھ کے نہ لیں. اگر آپ کو ضرورت ہے، اگر آپ کا جی چاہتا ہے، اگر آپ کی وسائل اتنے ہیں تو پھر یہ گاڑی کا جو سلسلہ ہے نا وہ جاری رکھیں. ورنہ یہ میرے کزن نے لے لیا، میرے بھائی نے لے لیا، اس نے لے لیا، اس نے لے لیا، تو میں بھی لے لوں. جب آپ اس کی مینٹیننس ہی نہیں رکھ سکتے تو پھر وہ آپ کو نہیں لینی چاہیے. اور دوسرا ساتھ ہے کہ جتنا بھی انسان ہو وہ ادھر جو قانونی حیثیت ہے گاڑی کے متعلق اس کو حتی الوسع کوشش کرے کہ پوری رکھیں. کاغذات، کیونکہ میں نے دیکھا سڑکوں کے اوپر یہ کاغذ نہیں ہوتا اور پھر وہ ترلے منتیں کرتے ہیں وہ پولیس والوں کی، وہ طرز کھا کے چھوڑ دیتے ہیں. تو ہم ایک خود مختار قوم ہیں، پاکستانی ہیں، ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے کام جو ہیں زیب نہیں دیتے. ایک چھوٹا سا کام اگر آپ قانونی کر سکتے ہیں تو میرا خیال ہے آپ کو کرنا چاہیے، نہ کہ اس کی وجہ سے آپ کو ہیلو بہانے لگانے چاہیے. اچھا، ایک اور حقیقت بھی ہے کہ یہاں کے بھی لاز اور کچھ قوانین مختلف ہیں، ٹریفک کے، پاکستان کے کچھ اور قوانین ہیں کچھ مختلف ہیں. وہاں پر ہم بے احتیاطی کر لیتے ہیں، اپنے اشارے بھی توڑ دیتے ہیں، قطار نہیں بناتے، بہت ساری چیزیں ہم نہیں کرتے. لیکن یہاں پر اگر ہم وہ کام کرتے ہیں تو نہ صرف ہمیں جرمانہ بھی ہوتا ہے اور ہمارے لیے وہ جان بھی ہماری جان جانے کا تو وہاں پہ بھی 100% چانسز ہوتے ہیں. یہاں پردیس میں ساری فیملی آپ کے پیچھے انتظار کر رہی ہوتی ہے. تو پلیز اپنا خیال رکھیں.
गाड़ी आहिस्ता चलाएं और कवानीन की पाबंदी करें जब तक आपके पास लाइसेंस नहीं है। बबलू के मुंह की बात जो है वो मैं छीन कर पहुंचा रही हूँ, वो बेचारे सब चले आप ही कहते हैं भाई। मैं कैसे कह दूं मीसा, आप मुझे मौका नहीं दे रही थी। मैं ये कह रहा था कि अपना ड्राइविंग लाइसेंस ले जल्दी से जल्दी, पाकिस्तान से आते ही फौरन यहाँ पे ना तो मोटरसाइकिल खरीदे ना कोई गाड़ी खरीदे, क्योंकि पाकिस्तान में जो है वो लेफ्ट साइड पे गाड़ी चलती है, यहाँ पे राइट साइड पे गाड़ी चलती है और आपको पता नहीं लगता और आप समझते हैं कि रोड खाली होगा, लेकिन रोड खाली नहीं होता और आप एक्सीडेंट कर लेते हो। आप ना आराम से गाड़ी चलाया करो, मोटरसाइकिल पहले साइकिल से स्टार्ट लो। और कैसा आप क्या कहोगे, जल्दी से बताओ, ड्राइविंग करने के लिए क्या करना चाहिए? पहले ड्राइविंग सबसे पहले लाइसेंस लेना चाहिए। गुड, सीखनी चाहिए। गुड, गाड़ी सीखनी चाहिए। अगर आपको गाड़ी नहीं आती तो आप गाड़ी ना ले, एक्सीडेंट हो जाता है। गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। जी मैं छोटी सी बात छोटा सा मैं मेरी बेटी की आज सालगिरह है, इशरा की। इशरा को बहुत सा प्यार, बहुत सी दुआएं, अल्लाह ताला उसका नाम बताया। इशरा, इशरा, हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे। इसे कामयाब करे। हर माँ के दिल में जो अपने बच्चों के लिए दुआ है, अल्लाह ताला हर माँ की पूरी करे। और मैं अपने बच्चों के लिए हमेशा ये दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला उन्हें अच्छा इंसान बनाए जिंदगी में। अल्लाह ताला को जो बच्चे पसंद है ऐसे बने मेरे बच्चे। सालगिरह सबको मुबारक। और मेरा बेटा शमीर, उसके इम्तिहानात हो रहे हैं, जो जिन जिन बच्चों के इम्तिहानात हो रहे हैं, अल्लाह सबको कामयाब करे। और शमीर को अल्लाह ताला प्रोग्राम खत्म करने का दिल तो नहीं चाह रहा था, हमेशा और भी बहुत से सवालात होते हैं जो करने को दिल चाहता है, लेकिन जबान पर बात हो रही थी और इसी पर प्रोग्राम का एंड करेंगे कि पाकिस्तान में ग्रीस आकर ये चीज़ महसूस की है मैंने कि यहाँ की इवन मेडिसन्स पर भी, इवन इंग्लिश एक इंटरनेशनल ज़बान है लेकिन यहाँ की मेडिसन्स पर भी इवन इंग्लिश में कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं होती। इतना ये डोमिनेट करते हैं अपनी लैंग्वेज को यूरोप में। फिर हम पाकिस्तान में अपनी ज़बानों को क्यों अहमियत नहीं देते? वहाँ पर हम मेडिसन में उर्दू में इंस्ट्रक्शंस नहीं लिखते मैक्सिमम। प्लीज़ अपनी ज़बान को अहमियत दीजिए, मुझ समेत हम सब अपनी ज़बानों को अहमियत देंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अपने गिरदर हो, अपने दोस्त अहबाब, पेरेंट्स का ख्याल रखिएगा और ये खुशगवार दिन के साथ अल्लाह मियां आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे। अगले का दोबारा मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। Kalimera. Kalimera. Kalimera.